अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल जो कि है एपिसोडिक नॉवल स्टोरीज। नॉवल का नाम है मन आजिज़म और इसको लिखा है मन्नत शाह ने और इसकी किस्त नंबर है 15। कुछ देर बाद इसकी आंख खुली थी। खुद का सर अजहान के कंधे पर रखे देखा तो वो थोड़ा सा खिसक कर उससे पीछे हुई थी। इसका ऐसे पीछे होना देखकर इसने अपनी आंख बंद कर दी थी और फिर खोली। क्या हुआ, तुम ठीक हो? उसने ज़ारा का चेहरा देखकर कहा था। मैं ठीक हूँ। पानी मिल सकता है क्या? ज़ारा ने लंबा सांस खींचते हुए कहा था। मुराद, यहाँ कहीं गाड़ी रोको। उसने मुराद से कहकर गाड़ी रुकवाई। वो इसे साहिवाल के एक मखसूस ढाबे पर बैठा था। मिनरल वाटर की बोतल मंगवा कर इसने ज़ारा की तरफ बढ़ाई थी। वो अपनी जगह से उठकर 2-4 कदम के फासले पर खड़ी होकर अपने मुंह पर छींटे मार रही थी। जिस जगह ज़ारा दुरेद खड़ी थी उस जगह चांद की रोशनी साफ उसके चेहरे पर पड़ रही थी। दूधिया हाथों पर बहते पानी के कतरे किसी खूबसूरत झरने का मंजर पेश कर रहे थे। पानी की बूंदें सफ़ेद चेहरे पर पड़ती और फिर इसी पानी के कतरे टपकते हुए नीचे गिरते किसी अजीब ही दुनिया के हसीन मोती की जगह नहीं ले सकते थे। कानों के आसपास बालों की लटें दिलनशी बनी मुअत्तर होती रुखे जाना पर सदके वारी जा रही थी। और अजहान हयात मलिक, वो भी तो मबहूत हुआ इस सारे मंजर से सैर हो रहा था। इस टाइम दुनिया का हसीन मंजर उसके सोचने समझने की सलाहियत को मफलूज कर रहा था। दुनिया के सारे महबूब ऐसे ही अलग होते हैं और दुनिया के सारे साज इसी वक्त मौसीकी की धुनें छेड़ते हैं जब धड़कनें अलग ताल पर धड़कती हैं। हमारे नज़रियात, हमारी सोच, हमारी हरकत सब इन्हीं धुनों के ताबे हो जाती हैं। कहाँ का अजहान हयात मलिक, कहाँ की ज़ारा दुरेद, कहाँ का अजलान हैदर शाह और कहाँ की फजर इब्राहिम शाह। हर दस्ते इश्क सफ़र और हर मने आजम का सफ़र एक ही मंजिल पर आकर रुकता है और उसकी मंजिल के इख्तिताम पर लाजवाल मोहब्बतों की इंतहा होती है जो कि अबद से अजल तक कायम रहती है। और इन पाक मोहब्बतों पर छोटी छोटी परियां सफ़ेद लिबास पहने सुर्ख गुलाब की पत्तियां निछावर करती हैं। हासिल उम्रम सह सुखन बेश नीस्त, खाम बदम पुख्ता शदम सो ख़त्म। मेरी उम्र का हासिल इन 3 बातों से ज़ायद कुछ नहीं। खाम था, पुख्ता हो गया और फिर जल गया। मौलाना रूमी। अजहान हयात मलिक पुख्ता तो हो रहा था मगर जलने का सफ़र अभी बाकी था और जलकर ही तो कुंदन होना असली बड़ाई है। वो भी इस बोतल को होंठों से लगाकर पानी पी रहा था और महबूब को लगा था दुनिया के सारे मशरूबात इस बोतल में कैद कर दिए गए हैं। उसके दिल ने शिद्दत से चाहा था कि इस पानी को पीना, मगर वो पीना नहीं चाहता था। अपनी ख्वाहिश के बरक्स मोहब्बत की बका मिलने के बाद वो ये सारे खराज वसूल करने का कायल था। अब कुछ खाओगी? उसके सामने आकर बैठी तो उसने पूछा। नहीं, चाय पीऊंगी बस। उसने अपने दुपट्टों से अपने गीले चेहरे को थपथपाते कहा था। नन्ही बूंदें दुपट्टे में जज्ब हुई थी। चेहरा हर किस्म की रुकावट से पाक और शफाफ हुआ था, हलाल चांद की तरह पर नूरे पुरकशिश। यार को हमने जा बजा देखा, कहीं जाहिर कहीं छुपा देखा। पाक पतन किस जगह आपने? चाय का ऑर्डर देता वो पूछ बैठा था। बाबा फरीद की दरगाह पर, उसने सामने देखते जवाब दिया था। हाँ, सीरियसली तुम अब मुझे इन दरगाहों पर लेकर घूमोगी? वो हंसा था और हंसता चला गया था। वो मांगूंगी क्या वहाँ के? प्लीज़ बाबा जी मेरी इससे जान छुड़वा दें। अजहान हयात मलिक, और जैसे ये हो जाएगा। इसने फिर से कहका लगाया था। याद रखना अजहान हयात मलिक वो साया है जिससे अब तुम चाह कर भी छुटकारा नहीं हासिल कर सकती। वो हंसते हंसते सीरियस हुआ था। वैसे तुम वहाँ जाकर दुआ मांगोगी या मिन्नत? और फिर किसी खिड़की पर ताला बंदोगी, धागा बंदोगी या हाँ याद आया, किसी दरख्त पर लाल कपड़ा। इसे याद करने की एक्टिंग करते हुए फिर से कहका लगाया था। इंसान को बोल ऐसे बोलने चाहिए कि बाद में इसके कहे गए लफ्ज़ों पर इसकी पकड़ ना हो। ना तो वो दरगाह तुम्हारे लिए मजाक है अजहान हयात मलिक, न मेरी दुआएं या मन्नतें। मेरा कामिल भरोसा खुदा की ज़ात पर है। छुटकारा दिला दिया तुमसे तो इसमें भी मेरी बेहतरी, अगर ना दिलाया तो इसमें भी मेरी बेहतरी। खुद को हालात के सुपुर्द कर चुकी हूँ मैं। उसने तलखी से कहा था। इतना कामिल भरोसा है खुदा पर तो वहाँ क्या करने जा रही हो? दुआ तो तुम कहीं भी मांग सकती हो। चाय का कप पकड़ते उसने कहा था। बिल्कुल कहीं भी मांग सकती हूँ, मगर दुआ मांगते वक्त दिल बेकरार नहीं होना चाहिए और मेरे दिल की बेकरारी वो जगह ख़त्म करती है। खुदा ने वसीले देने से मना नहीं किया। मुझे कुछ पलों का सुकून चाहिए और वो सुकून मुझे वहीं मिलेगी। मेरी दुआ की कबूलियत भी शायद रब ने इसी फर्श पर बैठकर मांगने से मंसूब कर दी है। इसने भी चाय का घूंट लेते हुए कहा था। तुम्हें वहाँ मैं हाकिम बाबा से मिलवाऊंगी। उनके पास उम्र भर की रियाजत है। रियाजत समझते हो? नहीं, तुम कैसे समझोगे जिसने कभी किसी चीज़ के लिए मेहनत ही नहीं की, पका पकाया फल खाया। वो फिर से तलखी से मुस्कुराई थी।
حاکم بابا کہتے ہیں اس دنیا میں آپ کی زندگی آپ کا بیج ہے، وہ بیج جسے آپ نے روز اپنی روح کے نور کا پانی دے کر سینچا ہوتا ہے، اور روح کا نور پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ اپنے نفس پر قابو پا کر اپنی خواہشات کے برعکس کرنا۔ تبھی تو روح کی نور کی چند بوندیں بنتی ہیں، اور وہ چند بوندیں آپ کی زندگی کے بیج کو ایسا پانی دیتی ہیں کہ پھر آپ کی ریاضت مکمل کر دی جاتی ہے، کسی چیز کی چاہی نہیں رہتی۔ جسٹ لائک میجیکل تھنکنگ، خدا، بندہ، روح، نور، سانسیں، زندگی اور پھر موت کے بعد کی زندگی۔ اس نے کسی ٹرانس کی کیفیت میں سارے لفظ ادا کیے تھے۔ واہ، تمہارے اس حاکم بابا کو کسی درگاہ پر نہیں بلکہ کسی پرائیویٹ یونیورسٹی میں فلسفے کا پروفیسر ہونا چاہیے تھا۔ وہ اس کی اتنی گہری باتیں سن کر پھر سے ہنسا تھا۔ چلو، تم یہ بات تو مانتے ہو کہ یہ فلسفہ ہے، تو پھر یہ فلسفہ تمہارے اور میرے ذہن میں کیوں نہیں آیا؟ ان کے ذہن میں ہی کیوں آیا؟ وہ اب اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھ رہی تھی۔ سمپل، کیونکہ مجھے دنیا میں اور بھی بہت سارے کام ہیں اس فلسفے کو سوچنے کے علاوہ، اس نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا تھا۔ بالکل ٹھیک کہا تم نے، میرے اور تم جیسے لوگ زندگی کو دنیا کے کاموں کے سپرد کر کے ہی تو زندگی کو فنا کرتے ہیں، اور جو ابد سے ازل کے وقت کو بھول جاتے ہیں، ان لوگوں کے لیے ہی حاکم بابا جیسے لوگوں کو رب یہ فلسفہ عطا کرتا ہے۔ بات صرف پیدائش سے موت کے درمیان کاٹے جانے والے وقت کے حساب کی نہیں، بات روح کے نور اور سکون کی بھی ہے جو تمہیں تو میسر نہیں۔ اس نے انگلی اٹھا کر اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا۔ تم مل جاؤ گی تو وہ بھی مل جائے گا، اس نے ٹیبل پر بل رکھتے ہوئے کہا تھا۔ کیا تم سمجھتے ہو روح کا سکون محبوب کے ساتھ مشروط ہے؟ اس نے چلتے چلتے سوال کیا تھا۔ میں بس یہ جانتا ہوں کہ اللہ نے اس دنیا میں آپ کے لیے کسی نہ کسی شے کو سکون کا ذریعہ بنایا ہے، اور میرے سکون کا ذریعہ زارا دوریت کا میرے آس پاس ہونا ہے۔ اس نے لمبی سانس کھینچتے اس کی طرف گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے کہا تھا۔ زارا دوریت تمہیں نہ ملی تو؟ وہ گاڑی سٹارٹ ہوتے پوچھ بیٹھی تھی۔ ہو ہی نہیں سکتا ایسا، وہ پختہ یقین سے بولا تھا۔ اتنا غرور ہے تمہیں اپنی طاقت پر؟ اس نے نرم لہجے میں کہا تھا۔ طاقت پر نہیں، اپنی محبت پر، اپنے جذبات پر، اپنی دھڑکنوں پر، جو پہلی بار کسی منچلے کے سودے کی طرح با اختیار ہوتے ہوئے بھی تمہارے معاملے میں بے قرار ہی رہتا ہے۔ کچھ دیر پہلے تم نے ہی تو کہا تھا میری بے قراری کو سکون اس درگاہ میں جا کر ملتا ہے، تو میرے لیے تم کسی درگاہ سے کم نہیں ہو۔ میری بے قراری کو سکون تمہاری موجودگی سے ملتا ہے۔ اب تو خود کو درگاہ بنا لو یا زارا دوریت، بات تو ایک ہی ہے۔ میری تشنگی کا دیکھا جائے تو سدباب تم ہی سے ہی مخصوص ہے، تم ہی ریاضت ہو، تم ہی جنون اور تم ہی سکون۔ وہ بڑی نرمی سے اس کے چہرے کا طواف کرتے بے چین ہوتا کہہ رہا تھا، اور یہ پہلی بار تھا کہ جب زارا نے اس کے چہرے کو بڑی دل جمعی اور غور سے دیکھا تھا۔ کالے رنگ کے شلوار قمیص سوٹ میں، گلے میں چادر ڈالے، بازوؤں کو فولڈ کیے، گندمی رنگت، پرکشش چہرہ، مغرور کھڑی ناک، بال ماتھے پر گرائے، اور وہ کسی معصوم ریاست کا شہزادہ لگ رہا تھا۔ مغرور شہزادہ۔ وہ دل کا برا نہیں تھا، اس کی باتیں اس کے دل کی عکاس کر رہی تھی، مگر زارا دوریت پگھلنا نہیں چاہتی تھی۔ محبت کے معاملے میں اس کا دل پتھر تھا۔ محبت کی ڈیفینیشن اس کے نزدیک خدا اور بندے تک کی تھی، اور اس میں کسی دنیاوی محبت کی تو گنجائش ہی نہیں تھی۔ میں ان درگاہوں اور معجزوں کو نہیں مانتا، مگر ایک بار جب میں دادو کے ساتھ داتا صاحب گیا تھا تو دادو نے کہا تھا کہ اذہان پتر، اللہ کے جو نیک ولی ہوتے ہیں نا، ان کی ریاضتوں پر کبھی شک نہ کرنا، یہ ہم عام لوگوں سے بہت آگے ہوتے ہیں، ان کو رب کی خاص عطائیں ہوتی ہیں، تم مانو یا نہ مانو، مگر کبھی کبھی اس کی بات سے میں اختلاف نہیں کر پاتا، ان کے صدقے ہمیں کچھ مل نہیں سکتا۔ تو چلو پھر آج دادو کی بات سن کر کیوں نہ آزمایا جائے، اپنے مقدر کی ڈور کو زارا دوریت کے مقدر کی ڈور سے باندھنے کی التجا کی جائے، اس نے ہنستے ہوئے کہا تھا، اور ایسا کبھی ممکن نہیں ہوگا، زارا نے دل سے سوچا تھا۔ کہاں تک پہنچے ہو ماہر؟ سبحان نے سے کال کر کے کہا۔ ہاں میں تو پہنچ گئی ہوں، مگر تم شور ہو کہ یہ سب کرنا ٹھیک رہے گا؟ ماہر نے سبحان سے پوچھا تھا۔ ہاں میں شور، میرے علاوہ اب اسے اس دلدل سے کوئی نہیں بچا پائے گا، ہمارا پاک رشتہ ہی ہمیں پار لگائے گا۔ دنیا کا کہتی ہے مجھے اس کی پرواہ نہیں، مجھے اس وقت بس ایک ہی پرواہ ہے، اور وہ ہے زارا دوریت کی زندگی اس شفاق انسان سے بچانا، اور حیات ملک کو اس کی اوقات دکھانا۔ سبحان نے ایک لفظ پر زور ڈالتے ہوئے کہا تھا۔ میں نے سب انتظامات کر لیے ہیں، زارا بھی آنے والی ہوگی، باقی اب تم پر ہے۔ میں دعا کروں گا کہ اذان حیات ملک کے آنے سے پہلے تم اپنے اس مضبوط رشتے کی وجہ سے اس کو بچا پاؤ۔ ماہر نے بھی پختہ یقین سے کہا تھا۔ دیکھو جب زارا آئے تو مجھے کال کرنا، میں باقی کے انتظامات کی اپ ڈیٹ تمہیں دے دوں گا۔ آج اس معاملے کو ہر حال میں ختم کرنا ہے، آج یا آر پار۔ ڈرنا نہیں ہے، اب ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا، ان کے درمیان رہ کر ہی ہم ان سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، سبحان نے جوش سے کہا تھا۔ بالکل، اور آج ہم اس سارے ڈرامے سے آزاد ہو جائیں گے۔ آج دنیا میں ایک نئی مثال قائم ہوگی، جن کے بھائی نہیں ہوتے وہ بھی اس دنیا میں عزت سے رہ سکتے ہیں۔ انہیں ماہر اور سبحان جیسے پاک رشتے والے بھائی ملتے ہیں جو اپنی بہنوں کے لیے ہر مشکل کے آگے ڈٹ جاتے ہیں۔
सुभान, तुम्हारा रिश्ता वाकई पाक है। ज़ारा से, अमल से और अलैहा से माहिर ने इसके हौसले की तारीफ की। सुभान जाफर रिश्ते बनाता नहीं है, मगर जब बनाता है तो उनकी हिफाजत करना भी जानता है, उसने अज़म से कहा था। अच्छा, जब तुम्हें ज़ारा मिले तो मुझे कॉल करना, ओके? फिर नेक्स्ट प्लान बताऊंगा, उसने कहते कॉल बंद की थी। रात के 2 बजे उनकी गाड़ी दरगाह के सामने खड़ी थी। दरगाह के माथे पर साफ और वाज़े अल्फाज में लिखा था, दरगाह खाजान खाजगा हज़रत बाबा फरीद। और जब भी आती थी इसके नाम को पढ़कर मुस्कुराती थी। आज भी इसकी पहली नज़र इस नाम पर पड़ी थी और इसके लब बेसाख्ता मुस्कुराए थे। यहाँ से इसके सुकून का सिलसिला शुरू हो जाता था। अजहान ने इसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा था और इस नाम को ज़ेरे लब दोहराया था। आज मामूल से ज़्यादा रौनक थी। वहाँ इतनी गहरी रात होने के बावजूद गहमी का समा अलग ही था। वो औरतों के लिए बनाए गए दाखिली रास्ते की तरफ बढ़ी थी कि अजहार ने पीछे से उसकी कलाई थामी थी। कहाँ? उसने इसके यूं अकेले जाने पर पूछा था। घबराओ नहीं, भागने नहीं लगी। तुम इस रास्ते से जाओगे और मैं वहाँ से। यहाँ से बाकी खवातीन जा रही हैं। अंदर जाकर हम एक दूसरे के साथ हो जाएंगे और तुम मुझे अपने रास्ते से जाते भी देख सकोगे। मैं तुम्हें यहाँ से नजर आ जाऊंगी, डोंट वरी, इसने से तफसील से बताया था। ठीक है मुराद, तुम यहाँ रुक कर इंतजार करो, हम कुछ देर तक आते हैं। अजहार ने मुराद को हुक्म दिया था। जी छोटे मलिक साहब, मुराद ने कहा था। इससे अलग होते 15 कदम की राहदारी से गुजर कर इसके सामने आई थी। दाखिली दरवाजे के दाएं और बाएं जाने पुलिस के पहरेदार अब ड्यूटी पर थे। 5 कदम की दूरी पर जूते रखने वाले अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे और ज़ारा ने अपने जूते उतारे तो अजहान ने भी उसकी देखा देखी जूते उतार दिए थे। जूते वाले ने टोकरी में जूते रखे और टोकन देते हुए कहा, 50 रुपये हो गए बाऊ। अजहान ने वॉलेट निकालकर पैसे दिए। वो किसी ट्रांस की कैफियत में ज़ारा के पीछे पीछे चल रहा था। सामने 10 सीढ़ियाँ चढ़कर दाएं जानिब वुजू खाना और फिर बाएं जानिब बरामदा था, जहाँ बहुत सी औरतें इबादत कर रही थीं। ज़ारा ने वुजू खाने की तरफ कदम बढ़ाए तो वो भी इसके साथ चलता इसके साथ वाले पत्थर पर बैठ गया। जैसे जैसे वो वुजू कर रही थी वो भी इसके साथ वुजू कर रहा था। इसने वुजू के बाद शहादत की उंगली उठाकर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा तो वो भी इसके देखा देखी इसके कहे गए जुमले दोहराना शुरू हो गया। चलें? वो अपने गीले चेहरे से इसकी तरफ देखते बोली थी। इसने इसे देखकर बस सर हिला दिया। हल्की हल्की बड़ी हुई शेव गीली हुई थी। आगे माथे पर गिरने वाले बाल भी हल्के हल्के गीले थे। पलकें भी नम थीं। अजहान हयात मलिक एक औरत की खुद सुपुर्दगी में था। वुजू खाने से निकलकर 10 सीढ़ियाँ और ऊपर चढ़ीं। उन्होंने दरगाह का अहाता किया, जिसके एक तरफ वसी और अरीज आलीशान मस्जिद और दूसरी तरफ चंद कब्रें थीं। वो उसके साथ चलती थोड़ा आगे दाएं तरफ आई थी। यहाँ दाएं जाने बाबा फरीद की जरी थी। एक जानिब मर्दों का बरामदा और दूसरी जानिब औरतों की इबादत के लिए बरामदा बनाया गया था। सहन के एक साइड बरामदे के बिल्कुल सामने महफिल समा हो रही थी। बहुत से हाजरीन आंखें बंद किए इन कवाल हजरात के अल्फाजों को दिल में उतार रहे थे। वो अजहान को लिए दरबार के बिल्कुल सामने खड़ी हुई थी। दोनों ने एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखा था और फिर दुआ के लिए हाथ उठाए थे। दोनों ने अपने अपने हसार की दुआएं मांगी थीं। ज़ारा दुरैद ने अजहान हयात मलिक से हमेशा हमेशा के छुटकारे की दुआ और अजहान हयात मलिक ने हमेशा हमेशा के लिए ज़ारा दुरैद के साथ की दुआ। तुम अब धागा भी बांधोगी? मुंह पर हाथ फेरते उसने ज़ारा की तरफ नहीं देखते हुए कहा था। नहीं, धागा तो मैं बांध चुकी हूँ, उसने इसके साथ चलते कहा। अच्छा, कब? मैंने तो नहीं देखा, इसने हैरत से पूछा। अभी तो बांधा दवा का धागा। वो खुलकर मुस्कुराई। सफ़ेद दांत किसी हीरे की तरह चमकते थे। मुस्कुराने से निचला होंठ फैला था। इतने सारे टाइम में उसने पहली बार ज़ारा दुरैद की खूबसूरत मुस्कान देखी थी और उसका दिल चाहा था कि ये लड़की हमेशा ऐसे ही इसको मुस्कुराती मिली। अजहान, तुम चाहो तो वहाँ बैठ कर समा की महफिल सुन सकते हो, मैं हाकिम बाबा से मिल लूँ, इसने इसके साथ चलते हुए कहा था। नहीं, मैं तुम्हें अकेली को नहीं छोड़ सकता, इसने 2 टोक लहजे में कहा था। वो देखो, वो सामने बैठे हैं हाकिम बाबा, और तुम यहाँ सामने बैठोगे तो तुम्हारी पूरी नज़र होगी मुझ पर। इसने सामने बैठे मजजूब की तरफ देखकर इशारा किया था, जो सफ़ेद रंग पहने आंखें बंद किए गर्दन दाएं से बाएं जानिब हिला रहे थे। अगर तुम्हें मेरे साथ चलना है तो आ जाओ, ज़ारा ने ऑफर की थी। नहीं, मैं ठीक हूँ, मुझे नहीं जाना, अजहान ने साफ मना किया था। ये सब इसके लिए नया था। तो तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, हक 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 हक, तू अमीर हरम मैं फ़कीर अजम, तू घन और ये लब मैं तलब ही तलब, तू कुजा मन कुजा। सामने बैठे कवाल बगैर किसी माइक की बड़ी महारत से फ़ज़ा में सुरूर घोल रहे थे। अजहान वहीं फर्श पर बैठकर बड़े मबहूत हुआ ये सारा मंजर देख रहा था। ये दूसरी बार था जब वो किसी भी दरगाह पर आया था। इसके लिए ये सब किसी हद तक नया था। ज़ारा कदम कदम चलती हाकिम बाबा के पास गई थी और उनके पास 2 कदम के फासले पर बैठ गई थी। अजहान ने इसे देखा था, यूँ बैठे वो उसकी एक एक हरकत देख रहा था। उसके साथ यहाँ तक आ गया था, उससे सब करवा रही थी और वो करता जा रहा था। आम हालात होते तो वो शायद यहाँ कभी भी ना होता। क्या ये लड़की शायद कोई मिस्ट्री जितनी छुपी हुई है, इतनी ही अंदर से गहरी, इसने मुस्कुराते हुए ज़ेरे लब कहा था। इस बात बहुत देर कर दी आने में, उन्होंने बंद आंखों से कहा था। आप मेरे लिए दुआ नहीं करते ना, इसलिए, उसने नाराज़गी से कहा था। और ज़ारा दुरैद को क्यों लगता है कि हाकिम बाबा उसके हक में दुआ से गाफिल हो गए होंगे? उन्होंने मुस्कुराते हुए आंखें खोली।
اذان دور سے بھی ان کی مسکراہٹ دیکھ سکتا تھا، سفید داڑھی، صاف ستھرا لباس، ہاتھ میں پکڑی تسبیح اور آنکھوں میں عجیب سی پراسراریت۔ میں بہت تکلیف میں ہوں بابا، آپ اللہ سے دعا کریں کہ وہ میرے لیے آسانیاں پیدا کر دے۔ اس نے آنکھوں میں آئی نمی کو پیچھے دھکیلتے ہوئے کہا تھا۔ تو یہ تکلیف بھی تمہاری خود کی پیدا کرتا ہے؟ انہوں نے تسبیح کے دانے کو گراتے ہوئے کہا تھا۔ میری پیدا کردہ؟ آپ جانتے بھی ہیں میں کس تکلیف سے گزر کر پہنچی ہوں؟ اس نے اپنی نم آنکھیں صاف کرتے ہوئے کہا تھا۔ تمہیں کتنی مرتبہ سمجھایا ہے کہ غصہ حرام ہے، مگر تم پھر بھی غصے میں آ کر وہ سب کیا جو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ انہوں نے ایک اور دانہ گرایا تھا۔ اس نے علیحہ کو بلٹ ماری تھی، مجھے غصہ آیا تھا۔ اس نے اذہان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ گولی حق نواز سے لگی تھی زارا درید، انہوں نے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا تھا، اور گولی غلطی سے لگی تھی، مگر جو تم نے کیا وہ غصے میں تھا اور اس کی غلطی نہ ہونے کے باوجود تم اس پر فائر کیے۔ وہ بند آنکھوں سے اس تمام واقعے کو دوبارہ دہرا رہے تھے۔ وہ جانتی تھی، کچھ بتائے بغیر بھی وہ سب جانتے ہیں، یہ فہم و فراست رب خاص لوگوں کو عطا کرتا ہے۔ چل میں مانتی ہوں میں نے غصے میں کیا جو کیا، مگر اس کے بعد جس نے وہ میرے ساتھ کیا وہ تکلیف سے تھا بابا۔ اس کی آنکھوں سے موتی ٹوٹ کر گرے تھے۔ اس کی روح تھوڑی سی آلودہ ہے، وہ صرف ایک دن میں ضرور صاف ہو جائے گی، مگر وہ دل کا برا نہیں جو بھی تو میں تمہارے ساتھ یہاں تک کھینچا چلایا۔ انہوں نے دور سے اذان حیات ملک کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ آپ دعا کریں اذان حیات ملک مر جائے، اس نے اپنی آنکھوں کو رگڑتے ہوئے کہا، اور پھر سے غصہ آ رہا تھا۔ میں کسی کے لیے موت کی دعا کرنے والا کون ہوتا ہوں؟ ہاں، اس کی ہدایت کی دعا کر سکتا ہوں، وہ سنجیدگی کے ساتھ بولے۔ مگر میں کرتی ہوں اپنی سانس کے ساتھ اس کی موت کی دعا، اس نے بھی اذان کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ہا ہا ہا، مجھے وہ وقت نظر آ رہا ہے جب تم انہی لبوں سے اس کی حیاتی کی دعا مانگو گی، انہوں نے کہکا لگاتے کہا تھا۔ ہم انسان بھی کیا چیز ہے نا، کسی نے برا کر دیا تو اس کے لیے دن رات اس کی موت کی دعائیں، کسی نے اچھا کر دیا تو اس کے لیے حیاتی کی دعائیں۔ ہمارے جذبات کتنے مطلبی ہیں، ہم کسی کے برے کرنے پر بھی اس کے لیے خیر کی دعا کیوں نہیں کرتے؟ اچھے سے تو کوئی اچھے پن سے ملتا ہے، مزہ تو تب ہے جب اس برے کو اچھا بناؤ جس کے کسی اچھے عمل سے قیامت کے روز تم بھی سرخرو ہو سکو، انہوں نے خلاؤں میں گھورتے کہا تھا۔ میں اس کی حیاتی کی دعا کبھی نہیں مانگوں گی حاکم بابا، اس نے ضدی لہجے میں کہا تھا۔ اے معصوم اور پاک روح، تقدیریں کاتب تقدیر نے لکھی ہیں، اس کے کون سے سب ہوگا، میرے یا تمہارے چاہنے نہ چاہنے سے نہیں، انہوں نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ ایک بات یاد رکھنا زارا درید، غصہ اور دھوکہ